रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरत अलहम्द को ख़त्म किया और अल्लाह के एहसान है कि हम अब सूरत बकरा का आगाज़ कर रहे हैं। और सूरत बकरा के आगाज़ में मैं आपको ये बता दूं कि ये मदनी सूरत है। पाँच दफ़ा हम लोग ये सोचते हैं कि कुरान जैसे जो नुज़ूल के हिसाब से था वैसे नहीं है, तो ये ऐसे कैसे कि मदीना में तो 13 साल के बाद ये सूरत नाजिल हुई थी। लेकिन जब जब आप इसकी डिटेल पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आप तफसीर को जानेंगे, तो आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये सूरत पहले क्यों रखी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने सूरत फातिहा पढ़ी और हमें पता चला कि वो पहले क्यों था, कि पहले हमने ये दुआ मांगनी थी कि या रब्बुल आलमीन हमें हदायत का रास्ता दिखा, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अब हमें हदायत का रास्ता दिखा रहे हैं। और इस रास्ते में अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं, हमारे पास क्या गाइडेंस है। तो आइए देखते हैं कि जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम जो है ये हरूफ मुक़त्तात हैं और इनका कोई मानी जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं बताया, इसलिए हम भी इसको ऐसे ही रखेंगे। सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ नहीं है, बल्कि कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ने पे 10 नेकियां हैं। और अलिफ लाम मीम जैसे अलिफ पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, लाम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां, मीम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं। तो सुभान अल्लाह, कुरान का देखिए ये तो इतनी बड़ा, आप जब जब भी पढ़ते हैं एक एक लफ्ज़ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती हैं। सूरत बकरा के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सूरत बकरा और सूरत अल इमरान ये दोनों सूरतें जो हैं वो बादलों के साए की तरह हमारे ऊपर होंगी। जो लोग इसको पढ़ते हैं ना, उस वक़्त आप सोचें ज़रा उस वक़्त क्या आलम होगा। और ये दोनों सूरतें एक बादल के साए की तरह हमारे छत के सर के ऊपर रहेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा कहते हैं कि ये सूरतें, दोनों सूरतें जो है ना, ये अपने पढ़ने वाले के हक़ में अल्लाह सुब्हानहू तआला से लड़ाई करेंगी कि ये हमें पढ़ते थे, अल्लाह ताला आप इन्हें बख्श दें। कितनी बड़ी बात है। और इसके जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है उस घर में कहते हैं कि जादू का असर भी नहीं होता। और ये हदीस है बुखारी की, अगर आप इसको खुद से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी फजीलत है इसके अंदर। अब ज़ालिका कहते हैं ये अल किताब वो किताब है, ला नहीं रैबा शक फी ही, इसमें हुदन हदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकी के लिए। अब हमने जब अल्लाह से हदायत मांगी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि भाई अब ये किताब है, ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है ला रैबा फी। सबसे पहले तो ये देख लो कि तुम्हें शक नहीं होना चाहिए। रैब ऐसे शक को कहते हैं जो कहते हैं ना कि बाल बराबर शक भी, क्योंकि शक के लिए बहुत से लफ्ज़ है अरबी में। और भी यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़ास तौर पे जो रैब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इसका बिल्कुल आप वो देखें जैसे संगे मरमर है ना वाइट कलर का, उसके बारीक सी भी लाइन होती है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो भी शक नहीं तुम्हें होना चाहिए। ये किताब जो है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नाजिल की गई है और इसमें हदायत है, लेकिन किसके लिए है कि मुत्तकियों के लिए है। अब देखें इतनी बड़ी बात है कि अच्छा जी हम किताब पढ़ रहे हैं तो हमें कैसे पता चले कि हम मुत्तकी हैं। अगर हम मुत्तकी की उसमें लाइन में नहीं आते तो इसमें तो हमारे लिए हदायत ही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमें साथ ही अल्लाह सुब्हानहू तआला कह देते हैं कि मुत्तकी कौन लोग हैं, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं और ईमान लाएंगे। ये दोनों सीगे आते हैं, ये मुदारे है, फ़िल मुदारे है, बिल गैब, गैब पर। गैब क्या है, अल्लाह पे यकीन रखना, दोज़ख पे यकीन रखना, जन्नत पे यकीन रखना, फ़रिश्तों पे यकीन रखना, वो सारी नज़ूल वही पे यकीन रखना, वो सारी चीज़ें जो हमारी आँख से ओझल हैं और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन सब पे यकीन रखना। व युकीमून अस्सलात, और वो कायम करते हैं, व युकीमून अस्सलात, और वो नमाज़ों को कायम करते हैं। देखिए नमाज अगर नहीं है ना तो आप ये देख लें कि आप मुत्तकियों में भी नहीं हम शामिल होते। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो रिस्क दिया, रज़क़ना ना होते हमने, जो दिया हमने रिस्क, युनफ़िक़ून उसमें से खर्च करते हैं। हम क्या करते हैं कि रिस्क मेरा है, मैंने मेहनत की है, वो देखो मुझसे मांग रहा है ऐसे जैसे उसने उसके पैसे हैं ये वाले,
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو رزق میں نے تم کو دیا ینفقون اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، والذین اور وہ لوگ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بما انزلا جو نازل کیا گیا علیکا تیری طرف، کس کی طرف؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے، یہ کہا کہ ضمیر ان کی طرف ہے، اور نازل کیا گیا تھا قرآن پاک۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ یقین رکھتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں اس پر جو تیری طرف نازل کیا گیا، وما انزل من قبلک اور اس پر بھی جو اس سے پہلے جیسے تورا ہے، زبور ہے، انجیل ہے، جو بھی صحیفے تھے ابراہیم علیہ السلام پہ، ان پہ بھی وبالآخرۃ ہم یوقنون اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ سارے وہ لوگ ہیں۔ آپ دیکھیے یہ اللہ تعالیٰ نے گن گن کے بتا دیا کہ متقی لوگ کون ہیں۔ ہم اکثر کہتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں جی متقی جنت میں جائیں گے، متقیوں کی یہ بات ہے۔ ابھی کون متقی ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کھولا ہے، اپنے پہلا پیج کھولا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا دیکھو یہ چیزیں تمہیں کرنی پڑیں گی تو تم متقیوں کے دائرے میں آ جاتے ہو۔ اور آگے فرماتے ہیں اولئک یہی لوگ ہیں علی ھدی من ربہم جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں۔ پہلے کون ہے؟ ہم نے کرنا ہے نا، ہم نے اسباب کرنے ہیں، اور ہدایت پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ وہی لوگ ہیں جو ہدایت پہ ہیں من ربہم اپنے پروردگار کی طرف سے، واولئک اور وہی یہ لوگ ہیں ہم المفلحون جو کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ 5 آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے متقیوں کا پوری ڈیٹیل بتا دی کہ جو لوگ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جو قیامت پہ یقین رکھتے ہیں، قرآن پہ یقین رکھتے ہیں، اور جو یقین رکھتے ہیں نماز پڑھتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کی اور جو اس سے پہلے صحیفے تھے ان پہ یقین رکھتے ہیں، جو خرچ کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ پہ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ اور یہ 5 آیات کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد 2 آیات کی بات کرتے ہیں کہ ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، اانذرتہم کہ تو ان کو ڈرائے، ام لم تنذرہم یا تو ان کو نہ ڈرائے، لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ ختم اللہ علی قلوبہم اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم اور ان کی کانوں پر، وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر غشاوہ پردہ ہے، ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اب دیکھیے یہ ہم نے 7 آیتیں ابھی پڑھی ہیں۔ 7 آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پہلی 5 آیات میں متقیوں کی بات کرتے ہیں کہ دیکھیں آپ اگر متقی ہے نا تو یہ کوالٹیز آپ میں ہونی چاہیے، اور اس کے بعد صرف 2 آیات میں اللہ تعالیٰ کافر کی بات کرتے ہیں کہ جو انکار کرنے والے ہیں نا ان کو تو سائڈ پہ کر دو نا، وہ تو عذاب عظیم کے اندر آ جاتے ہیں۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد جو کہتے ہیں کہ اب آپ شروع سے اب یہ تھوڑا سا آپ اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں کہ اب ہم قرآن جب شروع کر رہے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں 4 گروہوں کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ نمبر 1 متقی ہیں، نمبر 2 کافر ہیں، نمبر 3 منافق ہیں، اور نمبر 4 فاسق ہیں۔ یہ پورے قرآن میں آپ انہی کے بارے میں پڑھیں گے۔ جب آپ کو ان گروہوں کا پتہ چل جائے گا نا کہ یہ کون لوگ ہیں تو آسانی سے ہم اپنے آپ کو جج کر سکتے ہیں کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ دیکھیں یہ آیات پڑھتے ہوئے نا یہ نہیں ہم نے سوچنا کہ یہ والی چیز تو میرے فلاں دوست میں ہے، یہ والی چیز تو میرے فلاں لوگوں میں ہے، یہ تو اس میں ہے، یہ اس میں نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ جو ڈیٹیل ہم کو بتا رہے ہیں لوگوں کی، ان کی اقسام کی ڈیٹیل بتا رہے ہیں، وہ بالکل ایسے جیسے آپ نے بچوں کے بلاکس دیکھے ہیں نا، کبھی راؤنڈ ہوتا ہے، اسکوائر ہوتا ہے، ٹرائنگل ہوتا ہے، تو پھر ہم نے وہ چیز جیسے ٹرائنگل ہے تو وہ ٹرائنگل میں جا کے بیٹھتی ہے، جو راؤنڈ ہے وہ راؤنڈ میں جا کے بیٹھے گی، اگر ہم راؤنڈ کو ٹرائنگل میں ڈالیں گے وہ نہیں بیٹھے گی۔ یہ بالکل آپ سوچیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 4 بلاکس ہم کو دے دیے ہیں، اور اس کے اندر ہم کہاں پہ خود فٹ ہوتے ہیں، نہ کہ دوسرے لوگ، ہم دوسرے کو جج نہیں ہیں۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ متقیوں کا، اب اللہ تعالیٰ نے شروع میں بتا دیا جی یہ گروہ کامیاب ہے، یہ گروہ جو ہے یہ تو کافر ہے، یہ عذاب عظیم میں ہے، ان کے بارے میں بات نہ کرو۔ آگے پھر اللہ تعالیٰ نے پوری 13 آیات جو ہے نا وہ منافقین کے بارے میں دے دی کہ منافق جو لوگ ہیں وہ کون لوگ ہیں۔ آپ ان ساری جو ڈیٹیل آئے گی آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کہیں میرے اندر تو وہ چیز نہیں ہے،
اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فاسق کی بات کرتے ہیں کہ فاسق کون ہے. آپ کو میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں تاکہ جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے تو آپ کا مائنڈ کلیئر ہوگا کہ ہم کہاں تک پڑھ رہے ہیں. کہ منافق وہ لوگ ہیں جو مسلمان، کیونکہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہم سوچتے ہیں اچھا یہ بات تو یہود کی ہے، یہ بات نصارہ کی ہے، یہ کافر کی ہے، یہ منافق کی ہے. اب وہ میرے بارے میں تو بس یہ والی آیت ہے کہ بس ٹھیک ہے جو مسلمان ہیں وہ تو جنت میں چلے جائیں گے. تو یہ تمہیں اتنی لمبی سورت بقرہ میں اتنی یہودیوں کے بارے میں باتیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی میں نے کیا پڑھنا ہے. اب دیکھیں ایک ایک آیت جو ہے نا، یہ کہتے ہیں کہ علم کا خزانہ لیے ہوئے ہے. ہر آیت، جیسے علامہ اقبال کو ان کے فادر کہا کرتے تھے کہ تم ایسے قرآن پڑھو جیسے تمہارے اوپر نازل ہو رہا ہے. ہم بھی اسی طرح سے ایک ایک آیت کو سمجھیں گے جیسے یہ میرے رب نے مجھے کہا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے بتا رہے ہیں کہ تم دیکھو کہ تم کس میں فٹ آ رہی ہو. اگر پہلی والی کوالٹیز ہیں تو الحمدللہ آپ کو مبارک ہو، آپ کامیابوں میں ہے. لیکن اللہ نہ کرے یہ دوسری جو دو آ جاتی ہیں تو دیکھیں اللہ، وہ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے، وہ تو ڈریں گے. آپ ان کو جو مرضی کہ وہ کہتے نہیں جی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی، ہمیں نہیں پتہ لگ رہا آپ کیا کہہ رہے ہیں. نہیں ٹھیک ہے میں جو بھی کر رہی ہوں میں ٹھیک کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خاتم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے مہر لگا دی. اب دیکھیے یہاں پہ ہوتا ہے کہ چلو جی وہ کافر ہے تو اللہ نے ان پہ مہر لگا دی تو اب وہ کیا کریں. ایسا نہیں ہے. پہلے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ پہلے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سن ہی نہیں رہے. آپ ان کو ڈرائیں، آپ ان کو کچھ بھی کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ تھا، اللہ کا علم ہے. جیسے تقدیر کے بارے میں ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لکھ دی. تقدیر جو ہے اللہ کا حکم نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے. اللہ تعالیٰ کو اپنے علم کی بنا پہ یہ پتہ تھا کہ اس بندے نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. لیکن اس کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دعا دے دی کہ جب دعا کرتے ہیں نا ہم لوگ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز ہمارے راستے سے وہ خراب والی چیزیں ہٹا دیتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ تو ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے، یہ اس حد تک خرابی میں آ چکے ہوئے ہیں کہ ان کو کوئی تمہاری بات کا اثر نہیں ہونا. ان کی آنکھوں پہ بھی پردہ آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہ وہ اس کو ان ذلتوں میں رہنے دیتے ہیں جس میں وہ رہنا چاہتے ہیں. دیکھیں پھر آپ وہ دیکھیں کہ لا اکراہ فی الدین، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. ہم زبردستی کسی کو نہیں مسلمان گھسیٹ کے بنا سکتے، لیکن جب دین کے اندر آ جاتے ہو نا تو پھر تو حدیں لگ جاتی ہیں. پھر وہ کیا ہے جو اگر چوری کرو تو ہاتھ کٹ جائے، اگر آپ غلط کام کرتے ہو تو کوڑے لگتے ہیں، وہ پھر کیا ہے سارا. وہ دین کے اندر آنے کے بعد آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ لا اکراہ فی الدین. یہ پہلے کی بات ہے. اور یہاں اللہ تعالیٰ اسی لیے بتا رہے ہیں کہ جو کافر ہے ان کے لیے برابر ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو تو چھوڑ دو. لیکن جب آپ دین میں آ جاتے ہیں نا تو پھر آپ ایسے نہیں کر سکتے ہیں. یو ہیو ٹو فالو وٹ ایور اللہ سبحانہ تعالیٰ ٹولڈ یو. اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ واپس آتے ہیں، کہیں مت جائیے گا. اب دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم بات کر رہے تھے کافر کے بارے میں، کہ انکار کرنے والوں کے بارے میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. اب تیسرے گروہ کی اللہ یہاں پہ بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے مَن یَقُولُ آمَنَّا، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم ایمان لائے. اب دیکھیے ان کی جرأت دیکھیے کہ کہتے ہیں، کس کو کہہ رہے ہیں؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں ہم ایمان لائے باللہ، اللہ پر، و بالیوم الآخر. وہ باتیں جو متقیوں کی تھی نا، وہ کہتے ہیں ہم آخرت پر بھی یقین لائے اور ہم اللہ پر بھی. وما ہم بمؤمنین، اور حالانکہ وہ ایمان نہیں لائے ہیں. یہاں پہ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ کس طرح سے منہ سے تو انہوں نے بھی کہا، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم ایمان لائے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم مسلمان ہیں. اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن وہ ایمان نہیں لے کے آئے ہیں، کیونکہ ان کے ارادے بھی نہیں ہیں اور ان کے عمل نہیں ہے. یہ بہت خطرے کی بات ہے. اب ان پوری اب آگے جو 13 آیات آ رہی ہیں نا، اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ وہ مسلمان ہیں جن کا عمل ان کے قول سے فرق ہے، اور یہ منافقین ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ منافق جو ہے نا وہ دوزخ کے آخری درجے جس کو درک کہتے ہیں وہ اس کے اندر ہوں گے. اور اس میں سے ساری مثال جتنی بھی اگزامپلز آئیں گی نا، آپ نے بس غور کرنا ہے. آپ نے سوچنا ہے کہ کہیں ان میں سے اللہ نہ کرے کوئی ایک مثال بھی ایسی نہ ہو جو میرے اندر ہو، کہ میرا عمل میرے قول سے فرق ہو جائے. اب دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ہم بیٹھتے ہیں، جب بھی بات کرتے ہیں اتنی بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا، اب بحث کرنے لگو تو ایسے لگتا ہے کہ دن سے رات لگا دو.
آپ سے اچھا کوئی بات ہی کرنے والا نہیں ہے۔ علم کا تو خزانہ ہے نا ہم لوگوں کے پاس، لیکن پھر جب ہم ریگولر زندگیوں میں دیکھتے ہیں تو ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ او مائی گاڈ، اتنی بڑی بڑی بات کرنے والے پھر آخر ریگولر زندگیوں میں کیا عمل کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وارن کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے وبالآخرۃ وما ہم بمؤمنین، اور وہ ایمان نہیں لے کے آئے ہیں۔ یخادعون اللہ، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لے کے آئے۔ دیکھیے جیسے فار ایگزامپل ہم کسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو بہت ہمیں پتہ ہے کہ ریلیجیس ہیں، تو ہم ان کے سامنے ایکٹ کریں کہ ہم بھی بڑے اچھے ہیں، ان کے سامنے ہم کوئی ایسی حرکت نہ کریں، اور یہ دھوکہ دینا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ تو دیتے ہیں، وہ ایمان والوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں جو ان کے سامنے وما یخدعون، اور وہ نہیں دھوکہ دیتے الا انفسہم وما یشعرون، وہ اپنے نفسوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ وہ کیسے دھوکہ دے رہے ہیں اپنے آپ کو؟ کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم بچ جائیں گے، ہمیں کچھ نہیں ہونا، ان کے سامنے ہم اگر اچھا اپنے آپ کو ظاہر کریں گے تو ہماری عزت ہو جائے گی، لوگ سمجھیں گے کہ ہم بڑے اللہ والے ہیں، ہم بڑے نیک لوگ ہیں۔ بیسیکلی پرابلم کیا ہوتی ہے؟ تعریف کرانے کا ہوتا ہے نا، اپنے آپ کو منوانے کا ہوتا ہے۔ سوسائٹی میں ہم نے اپنے آپ کو جب منوانا ہوتا ہے تو یہی ہوتا ہے نا کہ ہماری ایک عزت ہوتی ہے کہ بھئی وہ بہت نیک ہے، وہ بڑا عزت والا بندہ ہے۔ تو اس کی خاطر جب ہم جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کھول کھول کے بیان کر رہے ہیں کہ یہ مسلمانوں کی آیات ہیں ساری، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ عقل نہیں رکھتے، شعور ہی نہیں رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے عقل میں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں یہ ملا بیوقوف، یہ اونچی پینٹیں کر کے بیوقوفی ہے، دیکھو حجاب لے کے بیوقوفی ہے، اس طرح سے۔ اگر اللہ نہ کرے، سب کے بارے میں نہیں بات کر رہی ہوں میں، یہ عام بات کر رہی ہوں کہ جب ذہن میں ایسے دیکھ کے خیال آتا ہے نا کہ کسی کو کہ یہ دیکھو ان کی تو کوئی زندگی نہیں ہے، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں کے اندر ہی مرض ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ ظاہر کرے، ان کے اندر ہی خرابی ہے۔ فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے علیم کہتے ہیں دردناک عذاب کو۔ اب دیکھیے کہ جن کے دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے نا بیماری ہے، تو وہ کیا ہے کہ دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ ہمارے کچھ اور آ جاتا ہے۔ اس میں ساری جو بھی آپ منافق کی نشانیاں پڑھیں گے نا، یو ول بی شاکڈ کہ بالکل اسی طرح سے کہ ہمارے اندر کچھ ہے، ہمارے باہر کچھ ہے۔ ہم ظاہر ہم لوگ اپنے جیسے لوگوں میں، جیسے فار ایگزامپل جاتے ہیں جن میں ہمیں لگتا ہے کہ دنیا داری زیادہ ہے، ہم اس طرح کے ہو جاتے ہیں۔ جب ہم دین والے لوگوں میں جاتے ہیں ہم ویسے ہو جاتے ہیں، نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں نہ ہم ادھر کے رہتے ہیں، ہم درمیان کا راستہ پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں نہ ہمیں وہ لوگ چھوڑیں۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں عذاب بما کانوا یکذبون، کہ اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اب دیکھیے جھوٹ کا کتنی ہم اپنی ریگولر زندگیوں میں دیکھیں کہ ہم کس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں میں فون آتا ہے، بچے کو کہتے کہہ دو بیٹا وہاں گھر پہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس یہ چیز ہے، آپ کہتے ہو نہیں میرے پاس یہ چیز نہیں ہے، انکانشیسلی، ایسا بھی نہیں، ایسے ہی بس عادت ہو جاتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ۔ دیکھیں یہ باتیں جو ہیں یہ الارم ہیں، ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کہاں پہ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ابھی بھی موقع ہے نا، اب جب زندگی ہے تو الحمدللہ موقع بھی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کا بھی موقع دیا ہوا ہے۔ دا مومنٹ یو ریئلائز کہ او مائی گاڈ یہ عادت تو میرے میں ہے، یہ تو میں کر رہی ہوں، آپ استغفار کر لو، اور آپ کو اللہ میاں اس کے بعد نہیں کروں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں۔ نہ صرف معاف کرتے ہیں، دیکھیں مجھے اتنی خوبصورت یہ بات لگتی ہے کہ آپ ایک کمرے میں بیٹھے 2 رکعت نماز نفل پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کریں تو عرش والے فرشتے آپ کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں۔ اتنا خوبصورت ہمارا مذہب ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے انہیں لا تفسدوا فی الارض، کہ نہ فساد کرو زمین میں، قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون، کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔
जब उनसे कहा जाता है ना कि देखो ऐसी हरकतें ना करो, दुनिया में फसाद होता है, अगर तुम बेहयाई के काम करोगे तो देखो फिर दूसरे भी तुम्हें फॉलो करेंगे, लोगों के घरों में तकलीफ़ होएगी, इस तरह से दुनिया में फहाशी फैलेगी, मत करो ऐसी चीज़ें। तुम झूठ बोलोगे, किसी पे जुल्म करोगे, उनके घरों में प्रॉब्लम होगी, तुम किसी के पैसे खा जाओगे तो देखो कितना जुल्म करोगे दूसरे के ऊपर। छोटी छोटी बातें, तुम बिजनेस करते हो उसमें डील में अगर तुम ऐसे करते हो, नाप तोल में कमी करते हो, हर चीज़ में आप देखें छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ तक कह दो तो वो क्या कहते हैं, नहीं नहीं। अगर आप एग्जाम्पल आप ले कि अगर आपको आप किसी दोस्त से पूछते हो कि देखो ये तुमने ये बात क्यों कही थी उधर, ये तुम्हें नहीं कहनी चाहिए थी, मैंने ऐसे नहीं ये बात कही थी, वो क्या कहती, नहीं नहीं मेरा मकसद ये नहीं था, मैं तो इसलिए कर रही थी कि वो तुम्हारे बारे में ऐसी बात कर रही थी। घुमा फिरा के बात करते हैं ना। और कई दफ़ा होता है कि आपको आके बता रहे होते हैं कि तुम्हें पता है मैं फ़लाँ पार्टी में बैठी हुई थी, वहाँ पे तुम्हारे बारे में फ़लाँ ने ये कहा। क्या मकसद था कहने का? आपको पता है अगर कभी ऐसा हो ना कि कभी आपको कोई ऐसी बात बता रहा हो तो एक सेकंड के लिए सोच लें कि ये वो आपकी हक में बात नहीं कर रही है, या वो आपकी दोस्त इसलिए नहीं आपको बता रही कि उसके अंदर दर्द था, क्योंकि वो खुद नहीं कह सकती ऐसी बात तो वो दूसरों के नाम लगा के आपको बताना चाहती है। उसको पता है कि इस बात से आपको तकलीफ़ होगी। तरीका तो ये था कि जहाँ पे बात सुनी थी वहीं उनको रोक देती कि आप ऐसी बात ना करें, क्योंकि वो इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है, वो अपने आप की सफाई नहीं पेश कर सकती हैं। क्यों अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाते हो जब आप चुगली लगाते हो, राइट? क्योंकि इसलिए कि जब बंदा मर गया ना उसके ऊपर उसमें जान ही नहीं है। अब उसका गोश्त खाओ, उसको तो पता भी नहीं है कि आप उसका गोश्त खा रहे हो फॉर एग्जांपल। तो बिल्कुल इसी तरह से है कि जो वहाँ पे मौजूद नहीं है तुम उसका गोश्त ही तो खा रहे हो, तुम और क्या कर रहे हो? तुम्हारे दोस्त, अगर तुम्हारे घर वाले, तुम्हारे खामन, तुम्हारे कोई भी रिश्तेदारों में से ले ले, तुम्हारी नंद है, सास है, कोई भी जो उधर मौजूद नहीं है, आप उनके लिए बात कर रहे हो ना, आप मुर्दा का गोश्त ही खा रहे हो। वो तो अपनी सफाई में उस वक्त नहीं बयान कर सकेगी कुछ भी, आपका जो दिल चाहेगा आप उसकी इज्जतें उतार के फेंक दो, वो बेचारे कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये इतनी बड़ी बात है। और हम कहते हैं कि जब पार्टी में, अच्छा अब हम ये बात ना करें तो फिर पार्टी में क्या करें, हम बात ही क्या करें? फिर हमने किसी न किसी के बारे में तो बात करनी है ना, हमें अच्छी बातें ही करना भूल गई हैं। तो फसाद करना, वो कहते हैं नहीं नहीं हम फसाद ही करेंगे, तो हम ऐसे ही बात कर रहे हैं ना, हमने तो वैसे ही बात की थी, वहाँ से सुना था कह दिया, वहाँ से सुना था कह दिया। अल्लाह अकबर। आप कुरान को आगे पढ़ते जाएंगे ना, आपको इतना मज़ा आएगा, आप कहेंगे ओ माय गॉड, किस तरह से ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला जैसे कपड़े नहीं धोता, जैसे एक एक सफ़ेद कपड़े के ऊपर आप सोचिए छोटे छोटे निशान है, एक एक आयत जो है ना वो आपका एक एक निशान धोती जाएगी और दिल बिल्कुल शीशे की तरह पाक साफ़ और बिल्कुल शफाफ हमारे दिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। हमने ये सारी आयत पढ़ने के बाद ना सिर्फ ये है कि मुहासबा, अपना मुहासबा कि मैं यहाँ पे कहाँ खड़ी हूँ, क्या मैं तो नहीं झूठ बोलती हूँ, क्या मैं तो किसी के पीछे उसकी बात नहीं करती हूँ, क्या जो मेरे पे अल्लाह ताला ने मेरे पे हुक्म है अल्लाह सुब्हानहू ताला के, मैं उनकी नाफरमानी तो नहीं करती हूँ। ये सिर्फ मुहासबे के लिए है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं वाइज़ा कीला लहुम ला तुफसिदू फिल अर्द, कौलू कहते हैं वो अभी हमने ये आयत कर ली है। और इसके बाद है कि अल्लाह खबरदार अन्नहुम हुमुल मुफसिदूना वलाकिन ला यशुरून, कि खबरदार अन्नहुम बेशक वो, हुम वही तो हैं। आप देखिए इसमें कितनी शिद्दत है कि पहले अल्लाह ताला कहते हैं, अला कहते हैं, खबरदार कहते हैं, फिर उसके बाद कहते हैं इन्नहुम बेशक वो, फिर वो वापस हम लेके आए हैं, बेशक वही तो हैं, ला अल मुफसिदूना वो फसाद करने वाले, वलाकिन ला यशुरून लेकिन वो शऊर नहीं रखते, वो उनको पता ही नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, वो जानने ही नहीं चाहते ना, उनके रास्ते ही ठीक नहीं हैं, वो दुआ ही नहीं करते अल्लाह सुब्हानहू ताला से। दुआ करेंगे अल्लाह ताला सुनेगा ना उनकी दुआ, वो शऊर ही नहीं रख रहे। और फिर कहते हैं वाइज़ा कीला लहुम आमनू, और जब उनसे कहा जाता है ईमान लो, कमा आमन अन्नासु, जैसे ये लोग ईमान लाए। जैसे हम बात करते हैं ना, देखिए आप कहते हैं कि देखो ये गलत बात है, तुम ऐसे नहीं बात करो, देखो ऐसे गलत बात है। वो उस वक़्त तुमने सुना था ना, उन्होंने ये बात कही थी कि ऐसे तुम्हें भी ईमान लाना चाहिए, जैसे वो कहते देखो वो कितना अच्छा मुसलमान है, ऐसे ही हमें भी फॉलो करना चाहिए। तो वो आगे से क्या कहते हैं, कौलू कहते हैं अनुमिनु,
کیا ہم ایمان لائیں؟ کما جیسا کہ آمنا ایمان لائے السفہاء بیوقوف لوگ، السفہاء کہتے ہیں بیوقوفوں کو، الا خبردار انہم بے شک وہ ہم وہی تو ہیں السفہاء بیوقوف ولکن لا یعلمون لیکن وہ نہیں جانتے۔ اب دیکھیں کتنی دفعہ یہ ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو اگزامپل ایک اس طرح سے دیتی ہوں کہ اگر کبھی کسی کی بات ہوتی ہے نا، اگر ہم کسی کو دیکھتے ہیں، جیسے اسلام میں کیا ہے، سننا میں ہے نا کہ آدمیوں کے پونچے اونچے ہوتے ہیں، عورتوں کے پونچے جو ہیں وہ پاؤں تک ہوتے ہیں، تو اگر ہم کسی آدمی کو دیکھتے ہیں کہ اس نے پینٹ تھوڑی اونچی پہنی ہے، تو کیونکہ ہم نے دیکھا نہیں ہے نا کبھی، ہمارا کلچر بھی بدل گیا ہے۔ پرابلم تو یہ نا کہ فیشن کے مارے ہم نے سب کچھ بدل دیا ہے۔ اگر ہم کسی کو دیکھتے ہیں اس نے اونچے پونچے کر کے پینٹ پہنی ہے تو ایک دم سے دماغ میں آتا ہے کہ بیوقوف سا لگ رہا ہے، رائٹ؟ اور اگر تو اب دیکھیں آدمیوں کے پونچے اونچے اگر ہوتے ہیں تو ہمیں بیوقوف سے لگتے ہیں، عورتیں جو ہیں اگر وہ اونچے سے اونچے پونچے کر لے وہ فیشن آ جاتا ہے، وہ ہمیں ٹھیک لگتا ہے۔ جبکہ عورتوں کو حکم ہے کہ انہوں نے اپنے پونچے، اپنے ٹخنے جو ہے وہ اپنے کور رکھنے۔ اللہ اکبر، انشاءاللہ ہم بات کرتے رہیں گے۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی۔ ہم بات کر رہے تھے آیت نمبر 13 پہ کہ جب وہ ان سے کہا جاتا ہے ایمان لے کے آؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا ایمان لیں جیسے یہ بیوقوف لوگ ایمان لائیں، ایسا فیشن کریں جیسے یہ بیوقوف لوگ فیشن کرتے ہیں، ایسی حرکتیں کریں، ایسے گھروں میں بیٹھ جائیں، ایسے پردے میں رہ جائیں جیسے یہ بیوقوف لوگ رہتے ہیں۔ سوچنے کی بات ہے۔ اللہ اکبر۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے وَإِذَا، آیت نمبر 14 میں وَإِذَا لَقَوْا، اور جب وہ ملاقات کرتے ہیں الَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالوا کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا، اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اپنی طرح کے شیاطینوں میں، قالوا کہتے ہیں إِنَّ مَعَكُمْ، کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، بے شک ہم تو ان کا مذاق اڑا رہے تھے۔ دیکھیں کتنے، ایسے نہیں لگتا کہ اللہ تعالیٰ اندر گھس کے ہماری ایک ایک چیز جیسے بلیک اینڈ وائٹ شیشے میں نظر آ رہی ہوتی ہے کہ یہ حرکتیں انسان کر سکتا ہے، اس لیول تک جا سکتے ہیں۔ لیکن دیکھیں جب میں ہم لفظ بولتی ہوں نا یا آپ بولتی ہوں، اس کا پلیز یہ مطلب مت لیجئے گا کہ میں آپ یا اس طرح سے بات کر رہی ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں انسانوں کو یہ چیز بتا رہے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ ان میں سے کون سی بیماری ہمارے اندر ہے جس کو ہمیں دور کرنا ہے، کہ جب وہ جاتے ہیں، جب وہ اپنی طرح کے لوگوں سے ملتے ہیں نا تو پھر ان کو یہ لگتا ہے، وہ جا کے کہتے ہیں وہ تو ایسے میں بس بیٹھی ہوئی تھی، ان کے ساتھ بات کر رہی تھی، ایسے اس کا دل خوش کر رہی تھی، اب دیکھو نا وہاں پہ بھی تو بیٹھنا ہوتا ہے نا۔ اور آگے آپ خود ہی سوچ لیں، آپ بہت سمجھدار ہیں، آپ کو یہ ساری آیتوں کا جب کھل کے آپ جب سوچیں گے تو آپ کو سب اس کا میننگز پتہ چل جائے گا۔ اللہ یستہزئ، اللہ مذاق اڑاتے بہم ان کے ساتھ، ویمدہم، ویمدہم ڈھیل دے رہا ہے، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یامہون اور وہ بھٹک رہے ہیں۔ اب دیکھیے ہم دیکھتے ہیں نا کسی کو، ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو اتنا نوازا ہوا ہے، دیکھیں جی ان کے تو کاروبار بھی ترقی کرے، ان کے تو یہ بھی اولادیں بھی دیکھے، اور ان کا یہ بھی دیکھے، ان کا وہ بھی دیکھے۔ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَيُمُدُّهُمْ، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے کہ دیکھو کر کے کہاں تک پہنچو گے، جاؤ گے کدھر۔ اور یہ جو مدو ہے نا، اس کے بارے میں جب ہم پڑھ رہے تھے ہماری اساتذہ جی نے بڑی خوبصورت بات بتائی کہ جب ڈھیل ملتی ہے نا انسان کو تو انسان یہ سوچتا ہے کہ میں صحیح کر رہا ہوں نا، آخر ٹھیک ہی کر رہا ہوں تو مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا نواز رہے ہیں۔ تو ہمیں غور کرنا ہے کہ اگر ہمیں ڈھیل مل رہی ہے اور ہم وہ کام کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اگینسٹ ہیں، رائٹ، یہ غور سے سنیے کہ اگر ہمیں اللہ کی رحمتیں ہیں، ہم پہ اللہ کی بارشیں ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ہم وہ حرکتیں کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے منع کی ہوئی ہیں، جس سے اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، جو دولین میں آ جاتے ہیں، تو آپ یہ دیکھ لیے کہ یہ یمدوہم ہیں ہم پہ، یہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دے رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ اپنی طغیانی میں، اپنی سرکشی میں بھٹک رہے ہیں۔ اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، الذین، جنہوں نے اشتروا، خرید لی، الضلالۃ، گمراہی کو، بالہدیٰ، ہدایت کے بدلے میں۔ آپ خود دیکھ لیجئے کہ ہدایت کے بدلے میں گمراہی کس نے خریدی ہے؟
और उस पर हमें मान भी होता है कि भाई उसको तो माशाल्लाह, हमारे तो फंक्शन ही इतने ज़्यादा बड़े होते हैं, हमारे तो एक एक मेहंदी, एक बच्चे की शादी होती है 10-10 मेहंदियाँ होती हैं, 10-10 दफ़ा हम नाचते हैं, नचाते हैं। ये लफ्ज़ बड़े मुश्किल हैं कहने में। आप बिलीव करें, जब तक मैं प्रैक्टिसिंग मुसलमान नहीं हुई थी, ये बातें मुझे भी नहीं समझ आती थी। इसलिए अगर आज आपको थोड़ी सी मुश्किल लगेगी या थोड़ी सख्त लगेगी ना, लेकिन आप सिर्फ थोड़ी देर के लिए अपने आप को बिठा के सोचिएगा कि अल्लाह सुब्हान ताला का क्या हुक्म है। और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चलता फिरता कुरान थे। सहाबियात ने क्या किया था, उनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियाँ थी उनका किरदार क्या था। आज हम मुसलमान हैं ना, हम फॉलो तो उन्हीं को कर रहे हैं ना, दीन तो वही है हमारे पास ना, कोई नया दीन तो आया नहीं है। तो फिर हम क्या कर रहे हैं, इसकी इजाज़त कितनी है और कितनी नहीं है। मुझे तो ये लफ्ज़ बोलते हुए भी डर लगता है। आज हमने अपने मुताबिक इस्लाम को बना लिया है। हम पहले ये ऑनेस्टली मैं सोचती थी कि ये मैं बहुत बाद में ये बात करूँगी ताकि लोगों की जहन साजी थोड़ी सी हो जाती है, लेकिन कई दफ़ा होता है कि दिल चाहता है कि ओ माय गॉड नहीं बता दूँ, मुझे नहीं पता कि कल मुझे वक्त मिलेगा कि नहीं, मेरे पास ज़िंदगी कितनी है कितनी नहीं, मुझे अपने अगले लम्हे का नहीं पता। आज जो चीज़ मैं कहना चाहती हूँ मैं कह दूँ। अल्लाह सुब्हान ताला जो ये कह रहे हैं ना कि ये लोगों के साथ कि इनको अक्ल शऊर नहीं है। आप देखिए कि हम किस तरह से पहले हम अपने घरों में खैर से कुरान खानियाँ कराते हैं और उसके बाद जो मेहंदियों पे हम हशर मचाते हैं और जो कुछ हम लोग अल्लाह सुब्हान ताला के अहकामात का मजाक उड़ाते हैं, फिर हम कहते हैं कि हमें अल्लाह ताला हमारे पास तो पकड़ कोई नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, देखें ना फिर भी तरक्की हो रही है। तो ये मुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम है। गौर कीजिएगा ज़रूर इस बात को और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान ताला से हम सब मिलके दुआ करते हैं। देखिए ये आसान नहीं है चीज़ें, क्योंकि हमने अपने कल्चर को इतना स्ट्रॉन्ग कर लिया, हमने अपने मज़हब से अल्लाह सुब्हान ताला से ऊपर हमने अपने कल्चर को ले गए हैं। हमने उसका दिल नहीं तोड़ना, हमने कल्चर का दिल नहीं तोड़ना। हम अपने अल्लाह को मना ही लेंगे आखिर में क़यामत के दिन के अल्लाह मियाँ तो देखना फिर क्या करते। यही है ना बात, और क्या बात है मुझे ये बताइए। अल्लाह अकबर। अब आगे अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि उन्होंने हदायत के बदले में गुमराही खरीद ली। फमा रबिहत तिजारतुहुम, और ना फ़ायदा देगी उनको ये तजारत जो उन्होंने ख़रीदी है। ख़रीदना और बेचना तजारत होता है ना। वमा कानू मुहतदीन, और वो हदायत भी नहीं पाएंगे, हदायत नहीं मिलेगी। और ये मुसलमानों के बारे में बात हो रही है, ये मेरे और आपके बारे में बात हो रही है। आप देखिए ऑनेस्टली स्पीकिंग कि जब मैं ये कोर्स कर रही थी और जब मैं ये सीख रही थी, पढ़ रही थी ना, इनमें से हर आयत कम से कम अब मैं कह सकती हूँ कि ज़्यादातर आयत, हर आयत ना भी अगर मैं बोलूँ, मुझे ये लग रहा था ये मेरे बारे में है। मेरी जान निकल जाती थी पढ़ते हुए, और इतनी वो चीज़ें हमारे अंदर हैं। और फिर देखिए पहले तो हमें ये एहसास हो कि ये चीज़ मेरे अंदर है तो तभी ख़त्म करेंगे ना। जब हमें एहसास नहीं होगा तो हम कैसे उसको अपने अंदर से निकाल सकते हैं। पहले हमें ये एडमिट करना पड़ेगा कि ओ माय गॉड ये चीज़ें जो अल्लाह सुब्हान ताला को बिल्कुल पसंद नहीं, और अल्लाह ताला ने कहा कि ये लोग दर्क में होंगे, दोज़ख के आखिरी दर्जे में होंगे। तो मुझे इन चीज़ों से बाहर निकलना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, क्योंकि अब तो मैं इन्वॉल्व हूँ ना, तो फिर मैं कैसे बाहर निकलूँ। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, है मेरे रब मुझे रास्ता दिखा, और ना सिर्फ रास्ता दिखा, मेरा हाथ पकड़ के मुझे वहाँ तक ले जा, उन लोगों का रास्ता जो तेरे कामयाब लोग थे। या रब्बुल आलमीन, मेरे में इतनी ताकत नहीं है, मुझे अब समझ आई है कि आप चाहते क्या हो मेरे से, तो मुझे हदायत दीजिए और मुझे हाथ पकड़ के उस रास्ते पे ले जाइए। अहद तो कीजिए, अहद भी पक्का अहद कीजिए ना, फिर देखिए कि कैसी आसानी हो जाती है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मासलुहुम, मिसाल उन लोगों की कमासलिल्लाह, जैसे मिसाल इस्तौका दनारा, जैसे कि जलाई आग, फलम्मा अदवाअत मा हौलहु, और उससे हो गया माहौल रोशन। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह सुब्हान ताला उनका नूर ही ले गया। अब देखिए कि एक बंदा अल्लाह ताला, ये कौन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात हो रही है कि ये इसी तरह से कि उन्होंने एक छोटी सी चिंगारी जलाई थी। अभी इस्लाम का रोशनी एक छोटी सी थी और वो फैलते फैलते पूरे मक्का में फैल गई, पूरे मदीना में फैल गई थी।
तो जब रोशनी होती है वो थोड़ा सा वो नेकी करते हैं, वो थोड़ी सी नेकी करते हैं, वहाँ पे जाके खड़े हो जाते हैं, फिर वो कहते हैं अब ये नहीं होती, फिर वो अंधेरा हो जाता है, फिर वो वहाँ पे खड़े हो जाते हैं। इंशाल्लाह इस आयत की डिटेल मैं आपको नेक्स्ट प्रोग्राम में करूँगी, क्योंकि इतनी खूबसूरत ये आयत हैं कि एक एक आयत को अगर जब हम समझ लेंगे, हमारे अमल में ढल जाएगी, तो हमें समझ आएगी कि हदायत है क्या। अब देखिए कि हदायत वाले लोगों की तो हमें समझ आ गई कि ये है, फिर काफिर की भी समझ आ गई। 2 आयत हैं सिर्फ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, जो इनकार ही कर देते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू तआला का। लेकिन देखिए कि जो मक्का के लोग थे ना, जब इस्लाम आया था, हमें ये समझने के लिए कि इस्लाम है क्या और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस्लाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों भेजा, उससे पहले आखिर वो लोग क्या कर रहे थे जिसकी वजह से इस्लाम आया, तो हमें काफ़ी कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो जाता है। अब देखिए जो लोग थे ना, कुरैश के लोग थे, जो मक्का के लोग थे, वो दीन इब्राहिमी पे थे। ऐसा नहीं था कि वो किसी दीन पे नहीं थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ ये होता रहा कि उनमें बिदात शामिल हो गई। उन्होंने उस मज़हब को बदल दिया, वो बिद्दतें करना शुरू हो गए। उसीलिए जो मक्का खाना काबा के अंदर जो बुत आए थे ना, वो भी इसी की एक निशानी थी कि एक बुत आया था। और बुत कौन थे? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में वो लोग जो नेक लोग थे ना उस ज़माने के, उन लोगों के उन्होंने पहले शुरू में क्या हुआ, उनके दिमाग में ये चीज़ आई, शैतान ने उनको वर्गलाया कि इसकी छवि बना लो। वो कोयले के साथ तस्वीरें बना लेते थे, वो कोयले के साथ तस्वीरें बनाते थे, उसके आगे खड़े हो जाते थे। अब ये तो मर गए हैं, अब हम क्या करें। तो ये नेक लोग थे, क्योंकि वो उनको आज भी ये लफ्ज़ सुनने को आता है ना, हमारी इनके आगे और उनकी रब के आगे। वो भी यही कहते थे कि तुम अब मर गए हो तो तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास हो, तो तुम हमारी ये दरख्वास्त अल्लाह के सामने पेश कर दो। हम तो इतने गुनाहगार हैं, हमारा रब तो हमारी सुनेगा नहीं, तो आप वसीला बन जाओ हमारी पैगाम ले जाने का। और इसी तरह से वो जब वो मिट जाती थी, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने क्या किया कि मिट्टी के लेके बुत बनाने शुरू कर दिए कि कम से कम ये साथ ही रहेंगे। और उनमें से एक आदमी जो है, एक कुरैशी बंदा था, वो जब गया और उन्होंने वो एक बुत लेके आया, उसने मक्का के लोगों को कहा, कुरैश के लोगों को कहा कि तुम इसको देखो, ये जब मैं वहाँ पे गया था तो लोग इसके आगे दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल कर लेगा, क्योंकि ये नेक बंदा था। ये उज़्ज़ा जो था, उज़्ज़ा के वो बुत लेके आए थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआ कबूल करेंगे। एक बुत आया तो फिर 360 बुत आ गए थे दुआएं करने के लिए। देखिए वसीले जब हम बनाते हैं ना, हमारा तो मज़हब भी इतना खूबसूरत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार आप पढ़ेंगे, आप देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे और मेरे बंदे के बीच में किसी को मत लाना। जब कहते हैं ना वाइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, और जब भी मेरा बंदा तुझसे मेरे बारे में पूछे फ़इन्नी करीब, तो कह दो कि मैं तेरे उसके करीब हूँ। अल्लाह ताला बीच में भी कोई लफ्ज़ नहीं लेके आए, फ़इन्नी करीब कह दिया। और ये भी नहीं कहा उसको कहो, ये कोई तमहीद नहीं बानी कि मैं उसके करीब हूँ। अजीब दावत दाई ज़ादान, कि जब भी मेरा बंदा मुझसे मांगता है मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। फिर वो कहता है फल यस्तजीबू ली, पर उसको भी चाहिए कि मेरे हुक्म माने। ये शर्त है दुआ कबूल होने की। अब हम हुक्म नहीं मान रहे, हम अमल नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे, और हम कहते कि नहीं हमें इल्म बड़ा है, हमने पढ़ लिया, हमने जान लिया, इल्म ले लिया, लेकिन अमल कोई नहीं है। दुआ कैसे कबूल होगी आप मुझे बताइए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआएं सुनते हैं। वो रहमान है, वो रहीम है, वो मुसलसल रहमतें करते हैं। जो उसको मानता है उस पर भी करम करते हैं, जो उस पर नहीं मानता उस पर भी करम कर रहे हैं ना। अभी अल्लाह ताला का गज़ब जो है ना, वो डे ऑफ जजमेंट में है। अल्लाह ताला इस दुनिया में देखिए किस तरह से करम कर रहे होते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला कुरान में कहते हैं कि ए बंदे, तुझ पे अगर कोई मुश्किल आती है ना, तो तेरे अपने अमल का नतीजा है। मुझे क्या पड़ी है कि मैं तुझे तकलीफ़ दूँ। सोचने की बात है ना, हमारे अमल हमें देखने। अल्लाह ना करे आजमाइश आ जाए, तो वो तो हमारी आजमाइश जो आती है उसमें अल्लाह ताला हमारे सब्र देखता है मोमिन और मुत्तकी लोगों पे। और इंशाअल्लाह